बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असल बात के साथ मैं हूँ इकबाल जंजुआ। पाकिस्तान में इस वक्त सियासत का बहरान, आटे का बहरान, मैशियत का बहरान, इखलाकियात का बहरान, जमहूरियत का बहरान, यहाँ तक कि हम जिस तरफ भी देखते हैं, जिस महकमे में भी देखते हैं, कोई न कोई उसमें बहरान है। और ये तारीख़ की बदतरीन सतह पे पाकिस्तान खड़ा है, जिसमें कोई एक इदारा भी स्टेबल नहीं है। ये बदकिस्मती कि हमारे जो हैंडलर हैं, जो इस मुल्क के स्टेक होल्डर हैं, जो रियासती इदारे हैं, जो इस मुल्क को चलाते हैं, इस नहज तक ये उन्होंने पहुँचाया। नाज़ी, मैं अगर ये बात कहूँ तो बिल्कुल भी गलत ना होगी कि पाकिस्तान जैसे चल रहा था, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत थी, इमरान खान के ख़िलाफ़ जो इन्होंने अदम एतमाद ख़रीदो फ़रोख्त करने के बाद पेश की, रजीम चेंज किया, लोगों को ख़रीदा, मसनूई तौर पर असम्बली के अंदर लोगों को ख़रीद कर अदम एतमाद पेश किया गया, जिसमें किसी किस्म के मुनरिफ लोग नहीं थे। उस वक्त की जो महंगाई थी वो आज से बहुत कम थी। डॉलर की कीमत उस वक्त बहुत अच्छी थी आज की निस्बत। पाकिस्तानी रुपया उस वक्त मजबूत था आज से 8 महीने पहले। लेकिन इन नाखुदाओं ने ये सोचा कि शायद इमरान खान हमें, जो हमारी करप्शन है, जो हमारे करतूत हैं, जो 75 सालों से हमने इस मुल्क के साथ किया, वो सारा कट्ठा चट्ठा खोल देगा, लिहाजा हम इसको हटाते हैं। उसको हटाया। उसके बाद फिर पाकिस्तान के अंदर सूरत हाल जो पैदा हुई वो उस कैंसर की तरह है, जो मरीज़ को दीमक की तरह चाटते चाटते एक वक्त ऐसा आता है कि वो पेशेंट बिल्कुल अपाच हो जाता है, डेड पॉइंट पे होता है और उसका इलाज नामुमकिन होता है। पाकिस्तान इस वक्त उसी पोजीशन पे है। अगर हम तारीख़ का मुताला करें, फ़्रांस की हिस्ट्री का मुताला करें, तो नाज़रीन, जो इनकलाब फ़्रांस का वक्त था, उस वक्त भी इसी तरह के हालात वहाँ पर भी थे। जिस तरह पाकिस्तान में आज ज़रूरियात ज़िंदगी की जो एशिया है, उनको ख़रीदने के लिए लोग जान की बाजी दे देते हैं। अफसोसनाक ख़बर ये एक रिपोर्ट हुई मीरपुर ख़ास में, सोशल मीडिया पे वायरल, आप सब तक ये इस बात की ख़बर आपको पहुंच चुकी हुई होगी। लेकिन यहाँ बताने का मतलब कि आटा लेने के लिए एक शख्स अपनी जान की बाजी हार गया, और कितने ज़ख्मी हुए होंगे, झगड़े कितने होते होंगे, गरीब भूखा मरता होगा, ताकतवर और जो जिनके कुछ बेहतर सोर्सेज हैं वो आटे की थैले अपने घरों में स्टोर करते होंगे। गरीब वहीं का वहीं है। हमारी हुकूमत, वो सूबाई हुकूमत, सिंध के वडेरे आसिफ जरदारी साहब, बिलावल साहब, पंजाब के अंदर, वफाक के अंदर, इनको टस से मस नहीं है और लोग बेबस हैं, भूखे रह रहे हैं। गैस का बहरान अपनी जगह पे, दहशत गर्दी सर उठा रही है, बिजली का बहरान, यहाँ तक कि ये जो मौसूफ़ हैं ख्वाजा आसिफ साहब, जो कहते थे कि हमारे वेंटिलेटर अमेरिका से चलते हैं और वहाँ से बंद होते हैं, आज वही कह रहे हैं कि मुल्क ब्लैकआउट होने वाला है। मुल्क के अंदर ना बिजली के देने के लिए पैसे हैं, ना गैस पेमेंट के लिए है, ना दीगर जो बैंक है उनके लिए कोई पेमेंट है। डॉलर मार्केट में 3 गुना ज़्यादा महंगा है। जो ये डॉलर साहब बताते हैं उससे कई गुना ज़्यादा मार्केट में महंगा डॉलर मिलता है। फ़र्क सिर्फ ये है फ़्रांस और इस वक्त के हालात में कि फ़्रांस की आवाम भूखी थी, नंगी थी, इसी तरह की छीना झपटी कर रही थी। इसी तरह के कुछ लोग मलका के पास गए और उन्होंने मलका को ये कहा कि लोग भूखे मर रहे हैं, आप इनका कुछ करें। तो मलका बिल्कुल पीडीएम की तरह, बिल्कुल शहबाज शरीफ की तरह, आसिफ अली जरदारी की तरह, बिलावल भुट्टो की तरह, मलका ने भी यही जवाब दिया था कि लोग भूखे हैं, अगर रोटी नहीं मिल रही तो डबल रोटी खा लें। फिर उनके एक जर्नैल ने कहा था कि अगर वो लोग भूखे हैं तो केक घास खा लें। ये बात लोगों तक पहुंची
پھیلتی گئی، لوگ بکھرے، باہر نکلے، ڈکیتیاں عام ہونے لگیں، چوریاں عام ہونے لگیں، چھینا چھپٹی وہاں پہ اسی طرح سے جو طاقتور تھا وہ غریب کے گھر ڈاکہ ڈالتا، وہاں سے چھین کے روٹی کھاتا۔ اور پھر ایک وقت آیا کہ لوگ نکلے، وہی ملکہ جو کہتی تھی کہ کیک لے کے کھا لو، اس کو انہوں نے گھسیٹا، سڑک پہ لائے اور پھر اس کو گھاس بھی کھلایا، اس کو پھر اسی طرح سے بھوکا رکھا، ننگا رکھا اور ان میں مار دیا۔ آج اگر ہم پاکستان کا مطالعہ صورتحال دیکھیں تو وہی فرانس والی صورتحال ہے۔ یہاں لوگ کب تک برداشت کریں گے؟ مہنگائی کے خلاف احتجاج الگ ہو رہے ہیں، دہشت گردی کے حوالے سے الگ احتجاج ہو رہے ہیں۔ گلگت بلتستان میں ایک نیا جو ایشو ہے اس نے سر اٹھایا ہوا ہے، وہاں کے لوگوں کو حقوق نہیں مل رہے۔ آزاد کشمیر کی حکومت سردار تنویر الیاس نے بہت دفعہ یہ بات کہی، اور یہاں پہ بھی ابھی تک فنڈ جو کشمیر کا حصہ بنتا تھا وہ نہیں ملے۔ وفاق کشمیر کو بھی فنڈ نہیں دے رہی، صوبوں کو بھی فنڈ نہیں دے رہی، اس کے اپنے پاس بھی کچھ نہیں ہے۔ ٹوٹل 4 ارب سم تھنگ ڈالر جو اس وقت بینک میں پڑے ہیں، اسٹیٹ بینک میں، وہ ایک ہفتے کا خرچہ بھی نہیں ہے۔ کہاں جائے گا؟ اس کا ذمہ دار کون ہوگا؟ کیا وہ عدلیہ نہیں ہے جس نے فیصلے کو، اسمبلیوں کو واپس اپنی پوزیشن پہ لا کر دوبارہ سے عدم اعتماد کروانے کا حکم دیا تھا؟ کیا وہ ادارے نہیں ہیں جنہوں نے پیچھے سے دباؤ دے کر لوگوں کو خریدنے کے لیے مجبور کیا، ضمیر بیچنے کے لیے مجبور کیا؟ کیا اس کے ذمہ دار وہ لوگ نہیں ہیں جو بریف کیس بھر کر کراچی سے جہازوں اور گاڑیوں میں آتے رہے اور سندھ ہاؤس میں بولیاں لگاتے رہے، اپنے اپنے ضمیر کی قیمت دے کر لوگوں کو خریدتے رہے؟ کیا اس طرح سے جمہوریت ہوتی ہے؟ کیا اس کو عدم اعتماد کہتے ہیں؟ یہ لوگ اس عوام کی آنکھوں میں اس طرح سے دھول جھونک رہے ہیں۔ مجھے لگتا یہ ہے کہ اگر یہ عوام سوئی ہے تو یہ بھوکی مرے گی، یہ ننگی مرے گی، اور اگر یہ عوام جاگ گئی، سمجھ آ گئی، تو اس کے آگے کوئی بند نہیں باندھا جا سکتا۔ عمران خان بے شک وہاں بیٹھا رہے، لوگ خود سے نکلیں گے، اور پھر اس ملک کا جو مقتدر حلقے ہیں، جو پی ڈی ایم، جو یہ میاں برادران یا پیپلز پارٹی یا دیگر جو جماعتیں، 13 جماعتوں کا جو جتھا ہے، ان کو پھر سڑکوں پہ گھسیٹیں گے۔ لیکن ابھی تک عوام شاید کہ انتظار کر رہی ہے، عوام شاید کہ اس کا ضمیر ابھی سویا ہوا ہے، شاید کہ عوام کسی امید پہ ہو جس کی وجہ سے صرف ایک ایک دو دو کر کے وہ مر رہے ہیں اور باہر نہیں نکل رہے۔ عمران خان نے کوئی جرم نہیں کیا تھا، جو صاحب کہتے ہیں کہ ہم اس کو لائے تھے۔ عمران خان ان سے کئی گنا پہلے، کئی عرصہ پہلے ان سے کئی گنا زیادہ مقبول بھی تھا اور جانا پہچانا بھی تھا۔ یہ لوگ کہتے ہیں کہ عمران کو سیاست نہیں آتی۔ اگر ان کی نظر میں کرپشن کرنا سیاست ہے، چوری کرنا سیاست ہے، قبضہ کرنا سیاست ہے، ملک لوٹنا سیاست ہے، منی لانڈرنگ کرنا سیاست ہے، پیسے باہر بھیجنا سیاست ہے، غریب عوام کو دھوکہ دینا سیاست ہے، یہاں پہ صحت تعلیم کا برا حال کرنا سیاست ہے، کک بیک لینا سیاست ہے، جھوٹے معاہدے کرنا سیاست ہے، تو پھر اس سے بہتر عمران خان کی وہ سیاست کئی گنا زیادہ اچھی ہے جس میں نہ رشوت ہے، نہ کرپشن ہے، نہ کک بیکس ہے، نہ اور جھوٹے معاہدے ہیں۔ اگر امریکہ کی غلامی کو یہ سیاست کہتے ہیں پی ڈی ایم کا یہ جتھا، تو پھر ہمیں اس کی غلامی سے، اس سیاست سے ہم مر جانا بہتر سمجھتے ہیں۔ اس ملک کا اگر یہی حال رہا تو یا پھر انقلاب آئے گا، یا پھر یہ عوام پوری کی پوری کئی دہائیوں تک لیز پہ دے دی جائے گی۔ دیکھتے ہیں کل کیا اس ملک کا مقدر مستقبل نکلتا ہے، کب تک عوام سوئی رہتی ہے، کب تک عوام کا ضمیر سویا رہتا ہے۔ اقبال جنجوعہ کو اجازت دے اس نیک دعا کے ساتھ، اللہ ہم سب پہ رحم کرے، اس ملک پہ رحم کرے اور غریبوں کی مدد کرے۔ اللہ حافظ۔